बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। ववदाना अनका विजरक, फिर आपसे आपका बोझ हल्का कर दिया। ववदाना अनका विजरक, हमने जो है आपसे आपका बोझ जो है वो उतार दिया। अब ये क्या कौन सा बोझ है? अच्छा, इनके यहां भी देखा आपने अन का, वहां लका बीच में था, यहां ववदाना अन का विजरक बीच में अन का है, और आगे वरफाना लका जिक्र, वहां भी लका। तो गोया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीनों जगह पर बीच में लाए हैं, ये आपकी अजमत की वजह से। और वो अजमत वही खत्म नबूवत की शान जो आपको नसीब है, जो किसी पैगंबर को नसीब नहीं है, उस मकाम अजमत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला अपने इनाम को आपकी इस अजमत के साथ ला रहे हैं। ववदाना अनका विजरक, और हमने जो है कि आपका बोझ नहीं उतार दिया आपसे। अल्लाह जी अनक़ज़ ज़हरक, जिसने आपकी कमर तोड़ रखी थी, आपकी कमर जिससे तोड़ रखी थी, उस बोझ को हमने नहीं हल्का कर दिया। अब ये बोझ कौन सा बोझ है? बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं इस बोझ से मुराद जो है, इस बोझ से मुराद वो मुबाहात हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जायज़ समझ कर किए कि मुबाह है, जायज़ है, लेकिन आपका जो मुकाम आली था उसके एतबार से आपके शायान शान नहीं थे, तो बाद में आपको बड़ा कलक और अफसोस हुआ कि यार ये मैंने ही कर दिया, ये मेरे शायान शान ये नहीं था, या अल्लाह की अजमत के जो कि शायान शान नहीं था, मैं इस जायज़ व मुबाह का काम को क्यों मैंने किया। ये आप पर एक बोझ गम आप पर तारी हो गया। होता है ना, बाज़ दफ़ा एक जायज़ काम भी बंदा कर बैठता है तो दिल में मलाल रहता है कि यार ये मैं क्यों कीता है, दिल में मलाल उसके रहता है, यार काश मैं ना करता है। तो ये जो गम और बोझ था जिसकी वजह से आप बहुत गमज़दा रहते थे, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के आपका मुकाम और अल्लाह की आपके साथ एक ख़ास रहमत और शफ़क़त और अल्लाह की आपकी मनक़बत, अब वो जो गम आपके ऊपर तारी था, वो गम अल्लाह ने दूर कर दिया। और आयात नाज़िल फरमा दी सूरह फतह के अंदर भी कि हमने आपकी इस किस्म की सारी लग़ज़ों को माफ़ कर दिया। लियग़फ़िर का लफ्ज़ कह दिए, लियग़फ़िर लकल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला आपके जो है वो ऐसी लग़ज़िया और मुबाहात के अंदर इब्तला जो था वो अल्लाह ने माफ़ कर दिया। तो जब ये इनाम आपको मिला तो आपको तसल्ली हो गई। और दूसरा, विज़र से मुराद तकालीफ शरिया का विज़र, यानी शरिया अहकामात पर जो अमल जब करता तो ज़ाहिर है मुश्किल होती, रोज़ा रखना है, रोज़े में मुश्किल मुशक्क़त, ज़कात देनी है, हज करना है, नमाज पढ़नी है, तो ये जितनी तकालीफ शरिया हैं, अवामिर पर अमल, नवाही से रुकना, ये ज़ाहिर है कि आम आदमी के लिए बड़ा मुश्किल काम है। नमाज पढ़ना आसान काम नहीं, फिर ज़कात देना आसान काम नहीं, फिर हज करना को आसान काम नहीं। तो गोया कि एक आम आदमी को जो बोझ लगता है, भारी लगता है, कई माल खर्च होता है, कई बदन की ताकत खर्च होती है। तो ये जो कैफियत, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने शरीयत के इन तमाम अहकामात पर अमल करने को बिल्कुल आसान कर दी। आपकी तबीयत सानिया बन गया, आपकी तबीयत का हिस्सा बन गया, और ऐसा तबीयत का हिस्सा बना जैसे मैंने अर्ज किया कि आंखों की ठंडक नमाज में। फरमाया कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। और रोज़ा इतना आसान कर दिया कि घर आके पूछते हैं, घर आके ज़ौजा मुतार से पूछते हैं घर में कुछ खाने को है, कि जी आज तो कुछ भी नहीं है। फरमाया चलो मैं अल्लाह के लिए आज रोज़े की नीयत करता हूँ। वाह भी, चलते चलते रोज़ा रख लिया। और आज हम रोज़ा रखें तो रात सारी रात नींद नहीं आती, आ भी ले आओ, आओ भी ले आओ, फेनियाँ भी ले आओ, राती खावा, खुजियाँ भी रखो, है पकौड़े बनाओ, ये करो, लस्सी का जग भी तैयार करो, रात से इंस्ट्रक्शन। फिर शहरी के अंदर जो खा के निहाल होते हैं, यार इतना पागल हो जाते हैं, कितना भारी लगता है कि भाई रोज़ा रखना है। यहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितना आसान, भी खाने को कुछ है कि जो कुछ भी नहीं आज, तो अच्छा चलो आज रोज़ा, अगर होता तो पेश कर देता, आप फरमाते तो ये हालत। और वो खुद फरमाते हैं कि मुझे अच्छा लगता है, एक दिन खाऊं तो शुक्र करूं और एक दिन ना खाऊं सब्र करूं, है तो मुझे अच्छा लगता है। तो कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा इतना आसान, सदक़ात और खैरात कितने आसान कि आपके लिए मालो दौलत आ जाती, आप तकसीम करना शुरू कर देते, तकसीम कर दिया, बांट दी। यहाँ तक कि अगर कुछ तराइम रह गए, मुसल्ला इमामत पर खड़े हैं, याद है कि ओह कुछ दिरहम रह गए, बटे नहीं, जल्दी से साहबा को रोका, अंदर चले गए, वो लेके और फुकरा में तकसीम कर दी और नमाज में मशगूल हो गए। कहा गया कि आप नमाज के बाद तकसीम कर देते, इतनी क्या जल्दी थी? कहा कि नहीं, पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ
میرا بلاوا آ جاتا اور اس حال میں جاتا کہ میرے جہاں صدقے کی رقم پڑی گھر میں، تقسیم نہیں کی میں نے. تو گویا کہ آپ کے لیے صدقات اتنے آسان، 63 اونٹ آپ جو ہے وہ حج کے موقع پر ذبح کر رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ تکالیف شریعہ جو شرعی احکام جو ہیں وہ آپ کی طبیعت کا ایسا حصہ بن گئے ہیں کہ بلکہ نہ صرف یہ کہ آسان بلکہ آپ کو اس میں راحت محسوس، لذت محسوس ہوتی ہے، اس میں لذت محسوس ہوتی ہے. اسی بات کو صوفیہ کرام نے کہا کہ تکالیف شریعہ جو اٹھ جاتی ہیں، مطلب وہ تکالیف شریعہ نہیں رہتی بلکہ لذات طبیعہ بن جاتی ہیں، ان کی طبیعت کی لذت کا حصہ بن جاتے ہیں. وہ صوفیہ کرام نماز پڑھتے ہیں ان کو مزہ آتا ہے، بلکہ ایسے ایسے صوفیہ کرام گزرے ہیں کہ جن کو اللہ نے جب وہ ولایت معرفت اور بصیرت کی آنکھ دے دی تو انہوں نے اپنی 30 سال کی نمازوں کا اعادہ کیا، دہرایا، یہ سوچ کے کہ یار آج تک جو 30 سال کی نمازیں پڑھی وہ تو بے توجہ سے بے دھیانی کے ساتھ پڑھی ہیں، ان میں تو وہ مزہ ہی نہیں تھا جو ان نمازوں میں. لہذا وہ نمازیں اللہ کے ہاں جائیں گی اور ہم اللہ کے ہاں پیش ہوئے اور وہ نمازیں قبول نہ ہوئی تو کیا جواب دیں گے. انہوں نے وہ 30 سال کی نمازوں کو دہرایا آج کی کیفیات کے ساتھ. اور ظاہر ہے کہ یہ 30 سال کی نمازیں دہرانا جو پڑھ چکی ہوں یہ آسان نہیں. یہ لذات طبیعہ جب تکالیف شریعہ بن جاتی ہیں تو پھر آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. تو یہ جو صوفیہ کا قول ہے کہ تکالیف شریعہ اڑ جاتی ہیں، یہ مطلب یہ اس کی تکلیف نہیں رہتی بلکہ اس کی طبیعت کی لذت بن جاتی ہے. تو یہ وعدہ وزر. اور ایک وعدہ وزر سے مراد یہ ہے کہ مشرکین مکہ نے دعوت و تبلیغ کے حوالے سے جب آپ کی مخالفت کی اور آپ کو برا بھلا کہا اور آپ پر پتھر برسائے اور آپ پر جو ہے وہ اونٹ کی اوجڑیاں آپ کی گردن پر رکھی، جگہ جگہ مجنون اور ساحر کہا. اب ظاہر ہے کہ کوئی کم تکلیف نہیں، اور ایک سچا آدمی معصوم جو اللہ کا حکم لے کر آپ کو دے رہا ہے اور آپ ہی کا اس میں نفع ہے تو اس کو ایسے تانے سے کتنی تکلیف ہوگی. ایک تو اپنی کو غرض ہو، پھر آپ پر تانا پڑے تو آپ پھر بھی برداشت کر جائیں گے، لیکن آپ کا کہ میں تیرے ہی بھلا چاہتا ہوں اور تو ہی مجھے تانے دے رہا ہے، میں تجھے جہنم کی آگ سے بجھانا چاہتا ہوں اور تو ہی مجھے ساحر اور مجنون کہتا ہے، میں تجھے آخرت کا راستہ بتاتا ہوں تو ہی مجھے گمراہ کہتا ہے، میرے چاہنے والوں کو صابی کہتا ہے. تو یہ دکھ تو دوہرا ہو جاتا ہے. یہ جو دکھ تھا، یہ آپ کو غم یہ جو لگ جاتا تھا آپ کو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو تسلی دی کہ آپ اتنا اپنے اوپر غم نہ کریں کہ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں، اپنے آپ کو ہلاک کر لیں. اور وہی ہوا کہ قرآن نے کہا کہ کیا آپ اپنے آپ کو اس صدمے اور غم میں ہلاک کر لیں گے کہ یہ ایمان نہیں لاتے؟ کہ نہیں، بس آپ کا کام پیغام پہنچا دیں. بلغ ما انزل الیک، جو آپ کو بھیجا گیا ہے آپ اس کی تبلیغ کر دیں. بس جس فمن شاء منکم فلیؤمن، تم میں سے جو چاہے ایمان لے آئے اور جو چاہے کافر ہو جائے، اللہ کو اس سے کوئی نہیں، آپ اپنی بس بات پہنچائیں تو آپ کی یہ طبیعت کا بوجھ ہلکا ہو گیا. ٹھیک. اور ایک اس کا مطلب یہ کہ جب یہ ادھر یہ صدمہ آپ کو امت کا پیدا ہوتا تھا کہ امت کا کیا بنے گا، کیونکہ امت کے اندر بھی تو ایسے لوگ ہیں کہ جو گناہگار ہیں، جو خطا کار ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرار ہیں. ان امتیوں کا کیا بنے گا؟ تو آپ کو کفار سے ہٹ کے اپنی امت کا غم کھاتا تھا، اپنی امت کے لیے پریشان ہوتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بوجھ کیسے دور کیا؟ آپ کو مقام شفاعت عطا فرما دیا کہ آپ فکر نہ کریں، امت جیسی بھی ہے، لنگڑی لولی مالی کچیلی، وہاں جب پہنچے گی وہاں آپ شفاعت کر کے جنت میں لے جائیے گا. آپ کو تسلی ہو گئی کہ بس ٹھیک ہے، چلو اتنے جیویں بھی لنگڑے لولے کوئی گل نہیں، اتنے بخشوالا ہے. بلکہ یہاں جو اچھے چلیں گے، جو اللہ کے بندے بن کے جائیں گے، وہ اوروں کی بخشش کا بھی ذریعہ بنیں گے. اور فرمایا کہ جو رہ جائیں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام شفاعت عطا فرما دیا کہ ایسے لوگوں کی آپ شفاعت کر لینا، یا وہاں مقام دے دی.